ऐसे चलाएंगे जो कभी पाकिस्तान पहले नहीं चलाया। खान साहब को क्या फर्क है, तो ऐसे शुरू कर रहे हैं। हम गरीबों के बारे में ये सोचें, कुछ महंगाई कम करें तो हम भी सुकून से देख सकें अपने बाल बच्चों के साथ। उन्होंने जो आवाम से वादे किए थे वो तमाम के तमाम झूठे वादे हैं। तब्दीली महंगाई की आई है, वैसे नया पाकिस्तान नहीं बना ये। शुरू खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाहौर पूछता है। नाज़रीन, वतन अजीज गुज़श्ता चंद सालों से एक ऐसी मझधार में फंसा हुआ है जहां से सिर्फ अल्लाह के सिवा कोई नहीं निकाल सकता। नया साल, उम्मीद का साल, 2021 का साल, और वो साल जिसका हम इंतजार कर रहे थे। पूरा 2020 का साल जो है पूरी कौम ने इंतजार किया कि शायद अगला साल बेहतरी का साल होगा। मौजूदा हुकूमत ने 2019 में बारहा ये दावे किए कि 2020 तब्दीली का साल होगा, लेकिन 2020 गुजर गया, तब्दीली कहीं नजर नहीं आई। 2021 के बारे में वादा किया गया, दावा किया गया, कहानी सुनाई गई। 2021 का सूरज तलू हो गया, रातें शुरू हो गई और मामलात आगे बढ़ गए। लेकिन गवर्नमेंट की जानिब से 2021 का पहला तोहफा जो आम आवाम को दिया गया, वजीर आजम पाकिस्तान के दस्तखत के साथ दिया गया, ओगरा की समरीज के बाद दिया गया, वो अनफॉर्चुनेटली कोई खूबसूरत तोहफा नहीं था। वो तकलीफ की एक बदनुमा तस्वीर थी जिसमें से बदबू के भभोके उठ रहे थे और आम आदमी के लिए मसाइल, तकलीफ माजी की निस्बत ज्यादा बढ़ने लगी। अगर इस तोहफे का जिक्र किया जाए तो वो तोहफा सिर्फ मैं नहीं, आप नहीं, पूरी कौम उसको भुगतना शुरू हो चुकी है। जी बिल्कुल, हम बात करें बिजली के हवाले से, गैस के हवाले से यानी एलपीजी के हवाले से, हम बात करें पेट्रोलियम मसनूआत यानी पेट्रोल, डीजल, मट्टी का तेल वगैरह वगैरह वगैरह, हर चीज को 1 जनवरी को पर लगा दिए गए, आग के भगोलों की तरह आसमान की जानिब बढ़ गए। और अभी भी वजीर आजम पाकिस्तान का मौकफ ये है कि घबराना नहीं है। जनाबे वाला, जिसका बच्चा रोटी नहीं खा सकता, जिसकी बीमार माँ के लिए उसके पास अद्वियात के पैसे नहीं है, वो घबराए ना तो और क्या करे। जनाबे वाला, इजाजत दीजिए थोड़ा सा घबरा लें, क्योंकि आपकी जानिब से आसानी, आसाइश, आफियत नजर नहीं आ रही। बहैसियत मीडिया पर्सन, जहां हमारा काम रियासत के मसाइल को सामने रखना है, हुकूमती कोशिशों को सामने लेकर आना है, वहीं आवाम, आम लोगों की जिंदगियों में जो जो अजाब बर्पा हो चुके हैं उनकी आवाज बनना भी हमारी जिम्मेदारी है। अगर हम सिर्फ सब अच्छा है कि दावे, कहानियां, वादे सुनाते रहेंगे तो यकीन माने ये आम आवाम के साथ जुल्म होगा, ज्यादती होगी, और बहैसियत हुकूमत आपके लिए भी ये शर्मनाक होगा कि तमाम मीडिया आपका माउथ पीस बनता जा रहा है। ये आजादी इजहार राय पर कदगन होगा जिसके हम कायल नहीं हैं। हम अपनी जिम्मेदारी अदा करेंगे। आज एक बार फिर टीम लाहौर पूछता है मौजूद है आम आवाम के पास, लाहौर की आवाम के पास, जो ये अजियतें और सोबतें जो हुकूमत की जानिब से उनके लिए आम की जाती हैं वो बर्दाश्त कर रहे हैं, उनकी खिदमत में पेश होंगे, उनसे समझने की कोशिश करेंगे कि जनाब आपके रोने क्या है, आपकी तकालीफ क्या है, आपकी परेशानियां क्या है, और वो कौन कौन सी अजियत है जो हर रात सोने से पहले आपको एक ऐसे एहसास में धकेल देती हैं जिस एहसास को शायद बहैसियत पाकिस्तानी हम कंडेम करना चाहेंगे। जब आप सुबह उठते हैं तो वो कौन सी परेशानी, दुख और तकलीफ होती है जो आपके गले से लिपटी होती है, जिसको आपको उतार कर साइड पर रखने की कोशिश के बावजूद आपको नाकामी का मुंह चाटना पड़ता है। आवाम के पास जाएंगे, उनके सामने आपकी चीजें लेकर आएंगे और उनके मसाइल आपके सामने रखेंगे, ताकि शायद, पंजाबी में कहते हैं डुलिया बेरांदा हाली कुछ नहीं गया, अभी भी इन बेरों को समेट लें, शायद आसानी आम हो जाए। वजह सियासी नहीं है, मुआशी है, और किसी भी कौम की मुईशत जब बर्बाद होने लगती है, यकीन माने दुनिया में रब के सिवा उसका कोई पुरसाने हाल नहीं होता। 2021 एक तारीख साल ना हो जाए,
اس کی کوشش آپ نے کرنی ہے. ہمارا کام دکھانا ہے, بتانا ہے, سامنے لے کر آنا ہے. We are doing our job, we are doing our work. آپ کیا کر رہے ہیں اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے, لوگوں سے سمجھتے ہیں. اچھا جی, کچھ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کی بپتا, ان کی تکلیف, ان کی داستان آپ کے سامنے رکھتے ہیں انہی کی زبانی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا کرتے ہیں؟ یہ مہنگائی بہت ہے. کرتے کیا ہیں آپ؟ یہ ہمارا جوتیوں کا کام ہے. جوتوں کا کام ہے. جی. سچویشن یہ ہے کہ 2020 کے بعد 2021 کو ہم امید کا سال سمجھ رہے ہیں. اللہ کرے یہ امید خیر کے ساتھ آگے بڑھے. آمین. ہو کیا رہا ہے, کیا کہیں؟ یہ مہنگائی بہت ہے, ٹھیک ہے. یہ عمران خان کو اترنا چاہیے, مسلم لیگ کو, نواز شریف کو آنا چاہیے. سیاست چھوڑ دیں, ٹھیک ہے نا, اپنی معیشت کی بات کریں. یہ مہنگائی بہت ہے, مہنگائی کم ہونی چاہیے. بجلی, پانی, چڑھ گئی, پانی, گیس چڑھ گئی, پیٹرولیم مصنوعات. مہنگائی بہت ہے, جون سی چیز لینے جاؤ وہ مہنگائی بہت ہے. حل گئے. خان صاحب کہتے ہیں کہ پریشانی اور گھبرانا. یہ خان صاحب پریشان نہیں ہے, پریشان کر رہے ہیں عوام کو. یہ عوام کو پریشان کر رہے ہیں, مزید پریشان کر رہے ہیں. لوگوں کی بد دعائیں, یہ دعائیں لینے چاہیے ان کو. یہ بد دعائیں لے رہا ہے, ان کو چاہیے ان کو اتار دیں. کسی حکمران کے حوالے سے عوام کے دل میلے ہونے لگے ہیں تو ریاست کے لیے کتنا بڑا مسئلہ ہو جائے گا. بہت زیادہ ہو جائے نا. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا کرتے ہیں؟ میں سرکاری ملازم ہوں. کیا ملازمت ہے؟ میں اے جی پنجاب, اے جی آفس میں ہوں. کیا ذمہ داری کیا جاب؟ میں آڈٹ آفیسر ہوں. آپ آڈٹ آفیسر ہیں؟ جی. تو یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میں ویسے یہاں سے اے ٹی ایم سے پیسے ڈرا کرانے آیا تھا تو میں نے آپ کو دیکھا تو میں کیا صورتحال کیا چل رہی ہے؟ دیکھیں جی, ڈالر مہنگا ہونے سے امپورٹس کم ہوئی, ایکسپورٹس کو کچھ فائدہ ہوا, لیکن اس کا ڈالر پہ افیکٹ کہاں آ رہا ہے. عام عوام کی جو ان سی قوت خرید ہے وہ کہاں تک بڑھ رہی ہے. جو پہلے وہ تو نہیں بڑھ رہی. جو پہلے ایک ہینڈسم سیلری 22-23 ہزار ہوتی تھی, اس میں اب ایک بندہ نہیں پل رہا. اب یہ کل کا ہی واقعہ سنایا کہ وہ بچہ جو قتل ہو گیا وہ انٹرمیڈیٹ کے لیے اپنی پڑھائی کے پیسے پورے کرنے کے لیے وہ اوبر چلاتا تھا. دیکھیں انٹرمیڈیٹ کی تعلیم بھی والدین اب بچوں کو نہیں دے پا رہے, ان کو اپنے لیے کمانا پڑ رہا ہے. ہر کوئی زمانہ ایسا تھا کہ ایک کماتا تھا سب کھاتے تھے, اب ہر ایک کو کمانا پڑ رہا ہے. اس کے تو ہم بھی مخالف ہیں کہ ایک کماتا ہے سب کھاتے ہیں, سب کو اپنا حصہ بقدر جسہ ڈالنا چاہیے. 2021 کے سال کو کیسے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ 1 جنوری کو ہمیں تحفہ تو بہت خوفناک ملا ہے. ہاں جی, لیکن یہ 2021 یا 22 ہو یا 23 ہو, ہمیں کوئی اچھی امید نہیں نظر آ رہی, کیونکہ پالیسیز الائنڈ نہیں ہے اور وہ جو ان میں کنسسٹنسی نہیں ہے. پہلے یہ کہتے تھے کہ 31 دسمبر تک تنخواہیں بڑھا دیں گے, تو آج 3 ہو رہی ہے, انہوں نے کوئی اعلان نہیں کیا. اس میں بجٹ میں انہوں نے تنخواہیں نہیں بڑھائی, کوئی ریلیف نہیں دیا عوام کو. چلو اگر تنخواہیں نہیں بڑھا دی تو اب یہ بجلی کے بلوں میں ٹیکس لیتے ہیں, واسا کے بلوں میں ٹیکس لیتے ہیں, یہ واسا کی سینیٹیشن فیس اب ادا کرتے ہیں. پچھلے 2 ہفتوں سے میرا گٹر باندھے میں درخواستیں تھے دے کے تھک گیا, کوئی بندہ نمائندہ آیا نہیں. آفس میں ہے. ہاں, ابھی آپ اے جی آفس میں ہیں, سرکاری ملازم ہیں, اس کے باوجود آپ اذیت میں ہیں. ہاں جی بالکل اذیت میں. بال بچوں والا آدمی کیسے بچوں کی ٹیوشن دے, ماں باپ کا خرچہ میڈیکل کا کوئی اٹھائے. پیغام دے دے خان صاحب کے لیے, بزدار صاحب کے لیے, کسی ذمہ دار کے لیے, شاید آپ کی بات سمجھ جائیں. ہم ان کو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ابھی بھی وقت ہے, تبدیلی لانی ہے تو مثبت لائے. آپ جو کہہ رہے تھے چوروں کو پکڑنا ہے, 600 ارب ڈالر لانا ہے واپس, مراد سعید صاحب کہتے تھے اگر وہ ڈائی بھی لا سکتے تو ابھی جو بدعنوانی ہے یا جو بھی کرپشن ہو رہی ہے اس کو روکے, اس پہ قابو پائے. لگتا ہے کہ پنجاب کی اگر بات کی جائے اور لاہور کی بات کی جائے تو کیا بدعنوانی سرکاری محکموں میں کم ہوئی ہے؟ یہ جی دیکھیں, جب تک کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا, کسی کو سزا نہیں دی جائے گی, تب تک کوئی ایگزیمپلیفائی نہیں ہوگا, تب تک تو کچھ نہیں ہوگا. یہ اینٹی کرپشن کا کل کا کتاب اچھا لگا کہ انہوں نے پیپر لیک کرنے والے پکڑ لیے, لیکن اب جیسے ساہیوال میں قتل ہوئے تھے ان کے خلاف تو کوئی ایکشن نہیں, خاموشی ہے. یہ جب تک آپ انڈیا کی طرح دوبارہ فیصلہ بھی آ گیا نا, فیصلہ بھی آ گیا. دیکھیں انڈیا ہمارے ساتھ ہی آزاد ہوا تھا, وہ مکمل جمہوریہ ہے. ادھر یعنی کہ اتنا یعنی کہ برا حال نہیں ہے اکانومی کا, وہ کنسسٹنٹ پالیسیز پہ چلتے ہیں. ادھر ہم یعنی کہ ہمیں اکانومی کو بہتر کرنے کی, ہاں جی اکانومی کو بہتر کرنا چاہیے, ہاں تاکہ گھر پل سکے, ڈالر کا ریٹ نیچے آنا چاہیے تاکہ لوگوں کی قوت خرید میں اضافہ ہو, لوگوں کو کچھ ریلیف ملے. عمران خان صاحب آپ کہتے ہیں انہیں حکومت کی سمجھ ہی نہیں آئی اتنی دیر بعد, اگر اب سمجھ آ گئی ہے تو اب کچھ کر لیں, خدا کے واسطے کچھ تو کرے, ہمیں کوئی ریلیف دے, ہمیں کوئی اللہ کرے کہ ان کو آپ کی بات سمجھ آ جائے. بہرحال جی یہ سچویشن ہے عام عوام کی. یہ سرکاری ملازم ہے اور ایک سرکاری ملازم سمجھا جاتا ہے کہ یار سرکاری نوکری چاہیے, زندگی کے کچھ گولز ہوتے ہیں لوگوں کے, ان میں ایک گول یہ ہوتا ہے کہ سرکاری نوکری لگ جائے تو بلے بلے ہو جائے گی, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. لیکن یقین مانے سرکاری ملازمت ملنے کے باوجود جینا اجیرن ہے, معاملات آسان نہیں ہے. اچھا جی ایک اور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ بھی یہاں پر اچرا بازار میں, چونکہ ہم نے آج یہاں کا رخ کیا اور مقصد یہ ہے کہ تمام ذمہ داران اور حکمرانوں کے سامنے عوام کی تکالیف رکھی جا سکیں, شاید آپ کو احساس ہو سکے اور آپ ان کی بہتری کے لیے
कोई मस्बत जहद कर सकें। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या करते हैं भाई? स्टॉल है गाड़ी का बाजार में। स्टॉल है। जी। महंगाई बढ़ रही है, 2021 को उम्मीद का साल समझा जा रहा है, जी। लेकिन 1 जनवरी को तोहफा मिल जाता जी, हाँ है। जी। पेट्रोल, गैस, बिजली, हाँ जी। मिट्टी का तेल, हर चीज महंगी। हाँ जी हो रही है। बाकी आपके अशिया खुरोनोश भी महंगी। हाँ जी, बिल्कुल। क्या हो रहा है, कैसे देखते हैं? सर ये तो परेशान कर रहे हैं आवाम को। आवाम ने कहा शायद तब्दीली आएगी, लेकिन तब्दीली आई है, लेकिन महंगाई की और करप्शन की आई है। इन्होंने कहा था हम हर माह करोड़ों रुपया बचाएंगे करप्शन का। वो कहते हैं करप्शन तो हमने रोक ली है। तो उसका पैसा कहाँ जा रहा है? कहाँ पैसा जा रहा है? पहले बहुत सारा पैसा कहाँ जा रहा है? क्या बच रहा है पैसा करप्शन का? हर माह बच रहा है ना करोड़ों रुपया। कहते हैं नवाज शरीफ चोर है, डकैत है। पैसा कहाँ छोड़ गया है? दें, सियासतदानों को छोड़ दें, पैसा अपनी कहाँ बात गया? करें। अब पैसा कहाँ गया है? वहाँ वो क्या रिलीफ दे रहे हैं स्वयं के अलावा? मैं आऊँगा, ये करूँगा, बिल सस्ता करूँगा, बिजली सस्ती करूँगा, ये कुछ भी सस्ता नहीं किया। खान साहब के लिए कोई पैगाम देना चाहिए? ये रिक्वेस्ट है खान साहब से, बराए मेहरबानी गरीबों को तरस खाएं। अल्लाह ऊपर खुदा है, नीचे आप पर रहम कर ले। खुदा तो रहम कर रहा है, थोड़ा आप भी रहम कर लें। सब ਉੱਤੇ ਰੱਬ ਤੇ ਥੱਲੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋ, ਇਹ ਹੁਣ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈਗਾ ਹੈ। ये किस्सा मुख्तसर उनकी बात है जो ये बात कह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। ये साहब जी स्वीडन से आए हैं, यहाँ पर हमें मिले, उनसे रहनुमाई लेते हैं और बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानी हमारे सर का ताज हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सर क्या हो रहा है पाकिस्तान? हम ये समझते हैं कि अब इसको आगे चलना चाहिए, क्या देख रहे हैं? मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया जी। तरीकाकार तो मुझे नहीं पता क्या होना चाहिए, लेकिन मैं अंदरून शहर का रहने वाला हूँ, यकी गेट। अच्छा जी। और इचरा में मेरी पैदाइश है, मेरे वालदान वहाँ के, और मैंने विजिट किया जाके कि देखो अपना जो है आबाई गर्व। मेरे जिस्म जितना कचरा हर गली में मौजूद। लाहौर की लेकिन ये लाहौर गलियाँ तो जी, मिसाल बन गया था कचरा ना होने के हवाले से। हाँ जी लेकिन अब वाकई तो था, वैसे कचरा- वाकई था। कुछ साल पहले तक वाकई था कि हम लोग आते थे, विजिट करते थे, हमारे साथ स्वीडिश फ्रेंड्स आते थे, हमारे साथ दूसरे लोग आते थे स्कैंडिनेविया से ग्रुप की शक्ल में, और आके लाहौर की सड़कों पे घूमते थे, सैर करते थे, अच्छा लगता था। अभी तो गंदगी के ढेर इतने ज़्यादा हैं कि गुजरा ही नहीं जाता। और जो लोग वहाँ पे रहते होंगे उनके बारे में क्या सोचें, जिनके घर के पास बीमारी, लगे। मसाइल, अजियत, तमाम चीजें आम हो जाएंगी। ऊपर कोविड की सिचुएशन है। एग्जैक्ट कोविड की मैं बात करूँगा, अगर बुरा ना और मना आसानी से जी। हमें कहा जाता है जी कि आपने समाजी फासला रखना है। जरा इमरान खान साहब आए और आके जहाँ समाजी फासला बरकरार रखेगा, possible ही नहीं है इस पॉसिबल जगह ही पे। नहीं है, तो क्यों इस तरह का कानून बनाया जाता है जो कि पॉसिबल ही नहीं है? आप उसको तो देखें इम्प्लीमेंट करवाना पड़ेगा ना, और फैसिलिटीज देनी पड़ेगी। जी, फैसिलिटीज दें ना। आप देखें ना कि यहाँ पे रश कितना है और यहाँ पर कैसे समाजी फासला बरकरार रखा जाएगा। ठीक है जी। मैं देखता हूँ बच्चे जो स्टूडेंट्स हैं छतों पे बैठकर आते हैं बसों की, और बाद में कहा जाता है क्लास रूम में बैठ कर 2-2 मीटर के फासले बैठते हैं। 50 लोग छत पे बैठ कर आए हैं। मेरी वाइफ उस दिन रक्षे में आई है, 6 लोग साथ में बैठे हुए हैं। कैसे समाजी फासला बरकरार रखा जाएगा? अब अल्लाह हुक्मरान अल्लाह से। ऑर्डर करते हैं, वो कहते हैं कि ये रखा जाए, पर कोई तरीका भी बताएं। ये यानी क्या अपनी बता रहे हैं? जिम्मेदारी अदा करके जी, साइड पे हो जाते वो हैं। साइड 2021 का पहला दिन बड़े तोहफे लेकर आया वजीर आजम साहब की तरफ से। बिजली महंगी, गैस महंगी, पेट्रोल महंगा, डीजल महंगा, मिट्टी का तेल महंगा, अशिया खुर्दोनोश पहले काबू में नहीं थी। कहाँ जा रहा है पाकिस्तान? मैं ये समझता हूँ कि गरीब तर होता जा रहा है। मैंने विजिट किया है लाहौर के बाहर साइड के ऊपर से, चुंगी अमरसदू साइड ठीक गया हूँ है। मैं, आउट ऑफ सिटी गया हूँ, बुर्ज साइड जो लाहौर के हैं, गांव साइड उस तरफ लोगों का जीना मुहाल हुआ हुआ है। बिल बहुत मुश्किल वो पे कर रहे हैं, खाना मुश्किल से बच्चों को खिला रहे हैं, ऊपर से एक बच्चे की स्कूल की फीस 11-11 हज़ार रुपया है। कैसे करें? ये हुक्मरान कहाँ हैं? अगर मुझे और आपको पता चलता है इन चीज़ों का कि ये सब कोई मसाइल हैं, तो ये हुक्मरान तक कैसे नहीं पहुँचते ना? क्यों नहीं कोई आके विजिट करता? वो ग्वाल मंडी की गलियों को देखे जी, हम लोग आते थे, देखते थे अंदरून शहर का जाके, फोटो लिया करते थे, देख के अपने दोस्त ग्रुप बनाते थे। और आप फोटो ही गंदी हो जाती ना है। जी, गोटे गोटे पानी खड़ा। अनफॉर्चुनेट। कोई पैगाम देना चाहे मुख्तसर साहब? मैं चाहता हूँ कि इमरान खान साहब आएँ और विजिट करें जी, इन गलियों का, इन बाजारों का, अपनी आंखों से देखें। इज इट रियली पॉसिबल? खान साहब, ये मुमकिन भी है? ये साहब ने शायद मोहब्बत में कह दिया है कि खान साहब आए, लाहौर की गलियों का विजिट करें। मैं इनकी और तमाम नाजरीन की रहनुमाई के लिए और खुद इमरान खान साहब की रहनुमाई के लिए ये बात कहना चाहूंगा कि लाहौर में एक अंडरपास बना है इनके इक्तदार में आने के बाद, और उस अंडरपास का इफ्तिताह जो है वो गवर्नर हाउस में किया है। यानी कि अंडरपास साइड पर वजीर आजम साहब नहीं गए, गवर्नर हाउस में इफ्तिताह कर दिया। तो इन गंदगी और गलाजत से अटी गलियों में आप कैसे आएंगे? अल्लाह करे आप आ सकें, अपनी आंखों से देख सकें, जिम्मेदारान को कैफिर किरदार तक पहुंचा सकें। वजह यह है कि वोट बैलेट के डब्बे में इमरान खान के नाम को पड़ा था,
کسی انڈیویجول کو نہیں پڑا تھا. خدارا قوم کے لیے آسانی کا معاملہ عام کریں اور ان اذیتوں کو اپنے سینے پر لیں. اپنی گڈ ول جیسچر کو اگر کہیں خراب بھی ہوتا ہے تو ہونے دیں. اگر عام آپ کا آدمی, آپ کا ووٹر, آپ کا پاکستانی تکلیف میں ہے تو یقین مانے آپ کا گڈ ول جیسچر کسی کام کا نہیں ہے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین, ٹیم لاہور پوچھتا ہے آج ایک بار پھر عام عوام کے مسائل پر بات کرنے نکلی ہے اور حکومت کو, ذمہ داران کو ان کا اصل انتظامی چہرہ دکھانے کی کوشش کر رہی ہے, ان کو بتانے کی کوشش کر رہی ہے کہ 2021 کا سال جس کو ہم امید کا سال سمجھ رہے تھے اور حکومت بذات خود وعدے دعوے کہانیاں 2020 کے پورے سال میں کرتی رہی کہ جناب اگلا سال امید کا سال ہے, اگلا سال خیر کا سال ہے, اگلا سال پریشانیوں سے نجات کا سال ہے, تکالیف سے دوری کا سال ہے. اور یقین مانے کہیں تو اس کو نوکریوں کا سال بھی کہا گیا تھا. وہ کیا رہا ہے 2021 کا پہلا دن کتنا خطرناک, کتنا پریشان کن تھا, کتنے بڑے میزائل اور بم مارے گئے حکومت کی جانب سے عام عوام کو. ان میں کون کون سے میزائل اور بم تھے؟ ان میں پیٹرول بم تھا, ان میں LPG کا میزائل تھا جناب, ان میں جناب والا ڈیزل بم تھا, ان میں مٹی کے تیل کا بم مارا گیا عوام کے ماتھے پر, اور بجلی گرنیڈ جو ہے وہ بھی عوام کے اوپر پھینکا گیا. اور وزیر اعظم پاکستان کے دستخط کے ساتھ پہلا دن اتنا تاریخ, اللہ کرے آگے خیر آ جائے. عام عوام سے ان کی بپتا, ان کے مسائل سمجھ رہے ہیں تاکہ شاید آپ کو یہ چیز سمجھ آ جائے کہ یہ کرسی جس کی بظاہر 4 ٹانگیں ہیں یہ کسی بھی وقت لڑک جاتی ہے. اگر اس کو تھامنے کی بجائے کام کرنے پر توجہ دیں گے تو یہ مضبوطی سے قائم رہے گی. ادروائز یہ کرسی نے کبھی کسی سے وفا نہیں کی, تو آپ کیوں یہ سوچ بیٹھے کہ یہ آپ سے وفا کرے گا؟ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا کرتے ہیں بھائی؟ میں ویلا. وجہ کیا ویلے کیوں؟ نوکری ہے نہیں سر. نہیں کوشش نہیں کی یا ملی نہیں؟ ملی نہیں. کوشش کہاں کہاں کی؟ بڑی جگہ پر ایل بینک میں بھی کی ہوئی ہے, وابڈا میں بھی اپلائی کیا ہوا ہے, فوج میں بھی کیا ہوا ہے. جب کا یہ عمران آیا وقت کا ماشاءاللہ ہمارا ملک کی ترقی کر رہا ہے. نظر اس کو کام کا پتہ نہیں ہے, کہتا ہے میں نے ہی کرسی پر بیٹھنا ہے. کرسی پر بیٹھنا کام نہیں ہوتا. کل پرسوں بھی سلنڈر پر تھا اچھڑے میں, تو کوئی خبر نہیں ہمیں ملی کدھر کا سلنڈر ہے, اس نے کوئی رپورٹنگ نہیں ہوئی. کرتے کیا ہیں, کرنا کیا چاہتے ہیں وہ بتائیں. میں تو بیسیکلی ابھی اپنا کاروبار کا سوچ رہا ہوں کہ اب اپنا کاروبار کروں. اللہ آپ کے لیے آسانی کرے. خاتون ہمارے ساتھ موجود ہیں جی, فیملی ہے, ان سے سمجھنے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم ماں جی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے, ٹھیک ہے؟ میں ٹھیک ٹھاک. ماں جی شاپنگ کرنے کے لیے آئے ہیں؟ نہیں, ہم لوگ ونڈو شاپنگ کرنے کے لیے آئے. ہم لوگ سندھ سے آئے یہاں پہ. اچھا ماشاءاللہ. اور یہاں پہ ایک شادی ہے, وہ اٹینڈ کرنے آئے ہیں. اور بس. لاہور اچھا ہے, مزے کا ہے؟ ہاں لاہور اچھا ہے ماشاءاللہ. لاہوری لوگ؟ ہاں ابھی پتہ نہیں ہے, ابھی 1 دن ہوا ہے, ہمیں پتہ چل جائے گا. آج گھوم رہے بازار میں کہ وہ کتنے کوآپریٹو ہے. چلیں اللہ کرے کہ آپ کو اچھا پیغام یہاں سے لے کر جائیں. ہو کیا رہا ہے حکومت کی جانب سے؟ مہنگائی, اذیت, پریشانیاں کیا چل رہا ہے؟ ہاں بہت رانگ ہو رہا ہے بھائی, اس لیے کہ ایک تو کرونا ہے, ٹھیک ہے نا, کرونا نے بھی ڈسٹرب کیا ہوا ہے لوگوں کو. اور ٹھیک ہے مڈل طبقہ جو ہے وہ تو اپنا گزر بسر کر رہا ہے, پر جو غریب لوگ ہیں ان کے لیے جو ہے کاروبار بند پڑا ہوا ہے. جیسے جو ڈیلی ویجز پہ کام کرتے ہیں کاروبار بند ہے. اور کافی ایسے لوگ ہیں جو کہ کرونا کی وجہ سے مسائل کا شکار بے روزگار ہو گئے. مسائل, بے روزگاری بھی تو بڑا مسئلہ ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے. تو وہ غربت میں آپ ابھی دیکھیں کہ جتنی یہاں سردی اتنی سندھ میں ہے, ان کے پاس اوڑھنے کے لیے جیکٹ, اپر, کمبلز کچھ بھی نہیں ہے. تو بے روزگاری اور دوسری مہنگائی بہت ہے. آپ جو چیز جس چیز پہ ہاتھ رکھتے ہیں, ویجیٹیبلز پہ چلے جائیں, گوشت وغیرہ, مچھی, فش پہ چلے جائیں, تو یہ چیز اتنی کاسٹلی ہے کہ غریب لوگ اس کو کھا ہی نہیں سکتے. گورنمنٹ یہ کہتی تھی کہ 2021 کا سال امید کا سال ہوگا. ہماری دعا ہے کہ واقعی جو ہے وہ امید کا سال ہو. پہلا دن وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے پیٹرول, گیس, مٹی کا تیل, ڈیزل, بجلی سب مہنگا کر دیا گیا. ہاں تو ہوگا کیا؟ کرنا تو سستا چاہیے تھا. جو سرکمٹینسز ہیں ہمارے ملک پاکستان کے اندر, غربت, پاورٹی, تو پر یہ ہوا نہیں ہے. اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, ریکویسٹ بھی کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کہ سارے پاکستان کے سب صوبوں کے لیے یہ سستی چیزیں رکھیں, پیٹرول سستا کریں, فوڈ سستا کریں, تاکہ عوام اپنی زندگی بہتر گزار عوام سکے. ریلیکس نہیں ہے, عوام ریلیکس نہیں ہے, اسٹریس میں عوام مڈل طبقہ آپ دیکھیں کیا کرے, کپڑے پہنے, کھانا کھائے, کیا کرے, بچے چلے ٹھیک ہے, ایجوکیشن سسٹم تو چل رہا ہے نا ہمارا,
भले बहरहाल इधर- दुआ इधर- ये है कि अल्लाह ताला आसानी दे। थैंक यू वेरी मच जी। Thank you. उन्होंने बताया कि अवाम स्ट्रेस में है, लेकिन खान साहब कहते हैं कि परेशान नहीं होना, घबराना नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं मौजूद हूँ। एक और माँ जी हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी, आप भी सिंध से आई जी हैं? बिल्कुल, मैं सिंध से आई हूँ और शायद ये मेरा चौथा चक्कर है लाहौर में। तो मुझे तो मैं अप्रिशिएट करती हूँ लाहौरियों को दो हिसाब से, एक सेहत में बहुत अच्छे हैं और दूसरा खाने में बहुत अच्छे हैं। अरे सुना ना, माशाल्लाह। लेकिन सिस्टर ने तो बात की कि बेरोजगारी और जो गरीब आवाम है, लेकिन मैं एजुकेशन को लेकर मैं भी ज़रा इससे टेंशन में हूँ। थोड़ा सा आगे आ जाए। एजुकेशन को लेकर मैं भी ज़रा टेंशन में हूँ। जो कोरोना ने अभी हालत की हुई आवाम की आप खुद देख रहे हैं, जो अच्छे लोग हैं वो तो बिल्कुल ही जैसे नीचे आ जिनके पास गए। वसाइल हैं, हाँ, वो उनके तो लिए शायद उतनी मुश्किल नहीं है, जिनके पास मसाइल ज्यादा उनके लिए वो जमीन से लग गए हैं, बिल्कुल। 2021 का साल और हुकूमती तैयारी क्या कहेंगे? अल्लाह करे कि सही हो, लेकिन दूर दूर तक ऐसे कोई चांसेस नजर नहीं आ रहे, क्योंकि पहले ही दिन आप देखिए कितनी महंगाई हो गई, पेट्रोल, डीजल, तेल, हर चीज़ महंगी हो गई। अगर यही चीज़ महंगी, यानी आपकी खाने की हर चीज़ महंगी है, टैक्सेस महंगे हैं, एजुकेशन महंगी हो गई। अगर पहले दिन अगर आपका तेल क्या महंगा हो लगता गया, क्या है कि गवर्नमेंट क्यों नाकाम हो रही है? क्या गवर्नमेंट की तैयारी मैं नहीं थी? समझती खान हूँ साहब तो ये कि खुद भी मान चुके बिल्कुल, हैं। मैं खान साहब से तो ये रिक्वेस्ट करूंगी, जो एक तो उनके पास टीम वर्क बिल्कुल नहीं है, और जो उनके साथ मिनिस्टर लगे हुए हैं वो तो एक विदाउट एक्सपीरियंस लोग हैं। उनको अपने साथ एक एक्सपीरियंस लोग रखने चाहिए। पॉलिटिशियन तो है उनके पास, बोलने से काम नहीं होते, एक्सपीरियंस मांगना चाहिए हर चीज़ से। तो उनको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, बस वो हवा में तीर उछलाते हैं, फेंकते हैं, उनको नहीं पता कि बीक में क्या रहा। तो Thank you very much जी, अल्लाह ताला आसानी करे। तवज्जो से इमरान साहब से रिक्वेस्ट करूंगी कि मेहरबानी करके अपने साथ एक्सपीरियंस लोगों को रखें, वो रखें जो आपको काम करके दें। अब इमरान खान तो खुद तो बड़े टैलेंटेड आदमी है, लेकिन वो मैं फिर भी कहूँगी कि वो सियासत में इतने स्ट्रांग नहीं है। बहरहाल इंतजामी मामलात में मसाइल हैं। थैंक यू वेरी मच जी। खान साहब, प्रॉब्लम यह है कि आपने इंटरव्यूज का कल्चर मुतारुफ करवाया। ऑब्वियसली सियासी जमातों में पहले भी इंटरव्यूज हुआ करते थे, लेकिन आपने उनको मुस्तहकम इंटरव्यूज बताया। ऑनेस्टली मैं आज ये सोचने पर मजबूर हूँ कि उन इंटरव्यूज में आप डिस्कस क्या करते थे, उनमें आप पूछते क्या थे? वजह यह है कि आपकी टीम इंतजामी मामलात में ना अहली का शिकार है। वो ना अहली, उनकी तकारीर और ग्राउंड रियलिटीज में तफरीक से नजर आती है। कभी बैठे ठंडे दिमाग से सोचें और तमाम तफरके की एनके साइड पर रख दें, और बहैसियत पाकिस्तानी, बहैसियत वजीर आजम पाकिस्तानी ये सोचें कि आपकी जेब में कौन कौन से खोटे सिक्के हैं। अगर खोटे सिक्के मौजूद हैं तो खुदारा इन खोटे सिक्कों को निकाल कर कहीं रखें। ये चल जरूर जाते हैं लेकिन कारामद नहीं होते। आगे चल रहे हैं, लोगों के मामलात समझते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। टीम लाहौर पूछता है, चूंकि आज अपनी आवाम के मसाइल जिम्मेदारान और इंतजामिया के सामने रखने की कोशिश कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हम ये समझते हैं, हमारा ये ईमान है कि रियासत जिम्मेदारान के साथ नहीं बल्कि आवाम के साथ हुआ करती है। अगर आवाम आसाइश आसानी में नहीं है तो यकीन माने रियासत डिलीवर नहीं कर रही, और अगर आवाम तकलीफ से पाक है या तकालीफ की एक हद है बहरहाल, तो भी रियासत फ्लरिश कर रही है, आगे बढ़ रही है। और आज हम ग्लोबल विलेज में रहते हैं, जब आपका मुकाबला पूरी दुनिया के साथ है। आपकी आवाम जिसको आज आप मसाइल दे रहे हैं, वो आने वाले 30 साल बाद भी वो अजियतें आपके गले रहेंगी। उसकी वजह यह है कि जो बच्चा आज तालीम नहीं हासिल कर सका, इसका असर उसके जवान होने पर आएगा। वो अपना खानदान, अपना कबीला नहीं पाल सकेगा, वो रियासत को लेकर आगे नहीं बढ़ सकेगा। तो खुदारा आज बेहतर करें ताकि कल बेहतर हो सके। हमारे साथ मकामी शहरी मौजूद हैं, उनके मसाइल क्या हैं आपके सामने रख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या करते हैं भाई? भाईजान मैं अपना बिजनेस कर रहा हूँ। बिजनेस कर रहे हैं। 2021 का साल समझा जा रहा था उम्मीद का साल है, क्या वाकई उम्मीद कायम है या यकम तारीख को उम्मीद खराब हो गई जब हर चीज आसमान पे चली गई? देखें जी, बात तो ये है कि जो साल चढ़ा है, खान साहब ने जो वादे किए थे कि हम लोग पूरे करेंगे, उनमें से एक भी वादा कोई पूरा हुआ तो आप बताएं मुझे। कहते हैं कि आटा, चीनी, बिजली सारा कुछ सस्ता करेंगे, लोगों को कहते हैं कि ये चोर हैं।
ٹھیک ہے, یہ خود دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ کتنے لوائل ہیں. ٹھیک ہے, جو ان کے ساتھ کابینہ بیٹھی ہوئی ہے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں ان سے بھی بدلہ لوں گا. خان صاحب کہتے تھے کہ میں نے اپنی بیسٹ ٹیم تیار کر لی ہے پاکستان کو بڑھانے کے لیے. خان صاحب نے جو ٹیم تیار کی ہے وہ ان کے سامنے ہی ہے. ایک چور کو ہٹا کے دوسرے چور کو آگے دوبارہ مسلط کر دیتے ہیں, عوام کو دکھا دیتے ہیں کہ جی چور زیادہ سخت نہیں ہو جائے گا. چور کو موقع مل رہا ہے نا, اس کو پتا ہے کہ جب ایسے جو میرا اپنا لگا ہوا ہے تو میں چوری تو کروں گا. نہیں, چور کا لفظ زیادہ سخت نہیں ہو جائے گا. نہیں, چور دیکھیں نا, ایک وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو چیزیں سستی پرووائڈ کریں گے. عوام کو شوق تھا کہ ہم جو سا ایک نیا سیاستدان لا رہے ہیں یہ کچھ تبدیلی لائے گا. وہ لوگ جو میرے چاہنے والے بھی ہیں, کچھ عزیز ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کو ووٹ دیں, لیکن انہوں نے ووٹ دیا. آج وہی لوگ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب سے برا انسان ہی کوئی نہیں ہے. انتظامی طور پہ آپ کہہ سکتے ہیں بحیثیت انسان تو یہ اللہ کو بہتر پتہ ہے. بے شک انسانیت کے طور پہ تو خان صاحب ہیں, لیکن جو انہوں نے وعدے کیے تھے, موٹے موٹے مسائل کیا ہیں جو تکالیف آپ کو دیکھیں. جنہوں نے کہا تھا کہ آٹا, چینی, بجلی, یہ دیکھیں سال 2021 سٹارٹ ہوا ہے, عوام کہتی تھی کہ کوئی ریلیف اچھا سال آئے. ابھی سال چڑھا نہیں ہے اور خان صاحب نے گفٹ پہلے ہی دے دیا. پیٹرول مہنگا کر دیا, بجلی مہنگی کر دی, گیس کا آپ دیکھ لیں کہاں پہ سر پہ آسمانوں پہ چڑھا دی قیمتیں انہوں نے. اچھا خان صاحب ایک اور بات کہتے ہوتے تھے کہ جو جب حکومت ایمنسٹی دیتی ہے تو چوری کا دروازہ کھول رہی ہوتی ہے, لیکن تعمیراتی سیکٹر میں 2019 کے بعد 2020 بھی پورا انہوں نے دے دیا کہ جناب اگر آپ کنسٹرکشن میں پیسہ لگاتے ہیں کہاں سے آیا کوئی نہیں پوچھے گا. جی دیکھیں, خان صاحب نے کہا ہے کنسٹرکشن میں پیسہ لگاتے ہیں, لیکن اس کے اوپر انہوں نے ٹیکس وغیرہ بھی لگا دی ہیں. ٹھیک ہے, جو ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, جو پارلیمنٹ میں لوگ ہیں ان کے پی ٹی آئی کے, کہنا تو نہیں کس سے زیادہ پریشانی ہے آپ کو؟ دیکھیں آپ کے سامنے ہی ہے, آٹا کہتے ہیں جی سستا ہو گیا, مارکیٹ میں مل نہیں رہا, غریب کی پہنچ سے دور ہو گیا. آج کل تو مل رہا ہے سر, لیکن جو ریٹ تھا کیا بیسیکلی جو پچھلے کچھ سال گزرے ہیں ایز کمپیئر ٹو 2012, 13, 14, 15, 16, 18 تک, جب تک ان کی حکومت نہیں آئی, آپ تب کے ریٹ دیکھ لیں اور آج کے دیکھ لیں. خان صاحب 110 روپے پہ چینی لے کے 55 روپے کلو والی 110 پہ لے گئے ہیں اور ایک دم سے اس کو 80 پہ لے آئے ہیں. ہماری عوام بیسیکلی نا بے وقوف ہے جو بولتی نہیں ہے. ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ چیز آپ کو پرووائڈ ہو جائے گی 2-4 دن بعد, شارٹیج کے بعد ہم خرید رہے ہوتے ہیں, جب سستی ہوتی ہے 10 روپے کم کر دیے, 100 بڑھا کے 10 روپے کم کر دیے. مافیاز ہیں, مافیاز راج کرتے ہیں. ان کا سب سے بڑا جو مسئلہ وہ بتاتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار میں جدھر جاتا ہوں مافیا بیٹھا ہوتا ہے. دیکھیں خان, پہلے نہیں پتا تھا خان صاحب کو. خان صاحب کو پتا ہے مافیا بیٹھا, لیکن جو خان صاحب کے ساتھ ہیں کیا وہ ایک مافیا نہیں ہے؟ ان کے ساتھ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کون مثال کے طور پہ اب آپ نام کون ہے؟ مافیا اب آپ کو پتہ ہی ہے جو ان سے ہیں. مجھے نہیں پتا نا کون ہے مافیا. سر میں اب نام تو نہیں لے سکتا, لیکن عوام کو پتہ ہی نا چینی مل کس کی ہیں جو لگے ہوئے, ریٹ بڑھا دیا 110 پہ کر دیا. نون لیگ کی ہیں, شہباز شریف, نواز شریف, حمزہ. دیکھیں اب کمپنی آپ تو نام لے رہے ہیں نا, نون لیگ, بلاول صاحب کی بھی, بلاول صاحب کی بھی ہے, لیکن اسی طرح پی ٹی آئی کے لوگوں کی بھی ہوں گی, جہانگیر ترین کی بھی ہے. ٹھیک ہو گیا. اب علیم خان صاحب کو ایک کیس کے لیے انہوں نے ڈینائی کیا تھا, ان کی جو پاور تھی اسے انہوں نے وہ کہتے تھے کہ وہ نیب گئے تھے, نیب سے وہ صاف ہو کے واپس آئے ہیں. اب نیب تو دودھ کی دلی تو نیب بھی نہیں ہے. نیب کو پتا کس کو بچانا اور کس کو جلا وطن کرنا. الزام تو نہیں ہے, یہ تو الزام لگ رہا ہے. نہیں, الزام تو نہیں ہے. نیب آزاد ہے. نیب کہاں پہ آزاد ہے؟ نیب کو آپ کو پتہ ہی ہے, ایک کیس اپنے بندے جا رہے ہیں اور صاف ہو کے واپس آ رہے ہیں, کوئی اور جا رہا ہے. یہ تمام ڈسکشن کرنے کا مقصد کیا ہے, مطلب کیا ہے؟ یہ الزامات نہیں ہیں, یہ پبلک اوپینین آپ کو دکھا رہے ہیں کہ آپ کے بارے میں عوام کن لائنز پر سوچ رہی ہے, اور یہ لائنز انتہائی خوفناک ہیں. ان لائنز کو مٹانے کے لیے اور پبلک اوپینین کو درست کرنے کے لیے یقین مانیں آپ کو ہی کام کرنا ہوگا, آپ کو ہی مسائل کو حل کرنا ہوگا, چیزوں کو بہتر بنانا ہوگا تاکہ عوام آسائش کے ساتھ آگے بڑھ سکے. ناظرین, اس قوم کا پرابلم یہ ہے کہ بجائے اس کو آگے بڑھنے کے لیے سازگار ماحول دینے کی بجائے حکمران, ذمہ داران, انتظامیہ نے صرف اور صرف روٹی کے چکر میں ان کو ایک گھمانے پہ رکھا ہوا ہے. جیسے ایک بیل کو کولو پر لگا دیا جاتا ہے کہ بس تیرا کام گھومتے رہنا ہے. اس عوام کا بدقسمتی سے کام صرف صبح محنت کرنا دوپہر کی روٹی کے لیے, دوپہر کو محنت کرنا شام کی روٹی کے لیے, رات آ گئی تو اب صبح کیا کھانا ہے, صبح کیا کمانا ہے, زندگی کو کیسے چلانا ہے. اب اس تمام سچویشن میں عام آدمی, غریب آدمی تو مر گیا. وہ بچے کو ایک ذمہ دار پاکستانی, عظیم پاکستانی, پوری گلوبل ویلیج میں وطن عزیز کا نام روشن کرنے والا پاکستانی کوئی اللہ بنا دے تو وہ اور بات ہے, ماں باپ کے بس میں نہیں رہتا. ایک بزرگ ہمارے ساتھ موجود ہے,
उनसे समझने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम 2021 आ गया जी। वादे बड़े थे, अब 2021 में उम्मीद क्या है? कुछ उम्मीद नहीं, जो पिछले 3 साल गुजर गए हैं वो इसी तरह अगले भी उम्मीद इसी तरह ही। क्यों इतनी नाउमीदी क्यों है? ना उम्मीदी इसलिए कि साल 12:01 पे तेल, पेट्रोल, डीजल, जो ट्रांसपोर्टेशन लोकल के लिए वो भी महंगी हो गई है। अच्छा सर, उम्मीद कितनी है 2021 में? कोई उम्मीद नहीं, हमें तो कुछ नज़र नहीं आ रहा। 12:01 पे डीजल महंगा हो जाता है, पेट्रोल महंगा हो जाता है, गैस महंगी हो जाती है, बिजली 1.60 पैसे महंगी हो जाती है। ये कहते हैं बिजली हमारे पास वाफर है, बिजली महंगी होगी तो इंडस्ट्री नहीं चलेगी, तो इनको कम करनी चाहिए, बल्कि वो करते हैं। और यानी कि जब पूरी दुनिया आतिशबाजी कर रही होती है, नए साल को खुशामदीद कर रही होती है, हम पेट्रोल बम मार रहे होते हैं, हम LPG का बम मार रहे होते हैं, बिजली का ग्रेनेड फाड़ रहे होते हैं, ऐसे ही है? बिल्कुल ऐसे ही है जी। कोई अभी 15 जनवरी से IMF का एक और मिनी बजट आ रहा है जो बिल्कुल ही हमें कुचल दे। IMF का? हाँ जी, IMF की तरफ से आ रहा है। 15 जनवरी को मिनी बजट और आ रहा है। यानी गवर्नमेंट वो बजट पेश कर रही है और आप ये समझते हैं कि वो IMF के कहने पे, ये आपकी राय है? अच्छा, कितना रोटी कमाना कितना मुश्किल हो गया? इंतहाई लोगों के तरले करने पड़ते हैं, इंतहाई तरले। हाँ जी, वो कहते हैं उनके पास भी पैसा नहीं है, हमारे पास भी इतने सरमाया नहीं है कि हम कुछ बेच के और बच्चों के लिए भी कुछ कर लेंगे या कुछ और माल ले आए। कितने बच्चे हैं आपके माशाल्लाह? मेरे माशाल्लाह 2 बेटियां 2 बेटे। तो कितना मुश्किल है उनके पढ़ाई के मामलात को आगे लेकर चलना, जिंदगी, शादी ब्याह? अल्लाह ताला पे ही हम जो भी काम करते हैं अल्लाह के सुपुर्द ही, हमारा मुल्क ही अल्लाह के सुपुर्द है, अल्लाह ने बनाया तो अल्लाह के सुपुर्द ही है। ये इनके बस की बात नहीं है, ये वैसे ही हमारे पास मुसल्लत हो गए। यानी अलिफ से ये तक हर चीज अल्लाह के हवाले है, और ये तो ठीक बात है, हमारे ईमान का हिस्सा है, लेकिन हमने क्या करना है, हमारा किरदार क्या है, ये एक सवालिया निशान है। और ये बुजुर्ग जो है, इनका एक छोटा सा स्टॉल है और ये तमाम जुराबों का स्टॉल है, तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि उनके लिए कितना बड़ा चैलेंज होता है इस मसाइल को, इस महंगाई को कोप अप करना। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम। आपका भी ये स्टॉल आपके के मुलाजिम है? मुलाजिम। कितना दिहाड़ी कितनी है? मेरी तकरीबन 700 रुपये। 700 रुपये, यानी दिहाड़ी पूरे 8-12 घंटे मेहनत करने के बाद आपने 700 कमाने हैं। तो घर कैसे चलता है 700 में? पढ़ाई है बच्चों की, महंगाई है, आपके सारे मामलात है, किराए तो हैं, लेकिन वो भी भाई है, मेरा कज़न है, फिर कंप्रोमाइज करना पड़ता है मिल मिला के। हाँ जी। 2021 के साल को कैसे देखते हो? भैया पिछले 2020 में यही सोचा था कि चलो ये तो सही नहीं गुजरा, अगला साल सही गुजरेगा, फिर कैसा रहेगा, लेकिन इमरान खान साहब ने अभी 2021 में सरप्राइज दिया है आवाम को, ये पेट्रोल और ये महंगाई करके, डीजल महंगा करके। वो कहते हैं परेशान नहीं होना। वो तो उनकी बात ठीक है, होना ही नहीं, उन्होंने करना ही वही है जो उनको अच्छा लगना है, आवाम की तो सुननी नहीं है, तो हमने क्यों परेशान होना है, क्योंकि हमने खुद करके खानी है, ठीक है, अपनी मेहनत करनी है, मेहनत से खानी है, उन्होंने कुछ नहीं देना, जो देना है अल्लाह ताला ने देना है। थैंक यू वेरी मच जी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में टीम लाहौर पूछता है ना वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान, उनकी काबीना, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब, उनकी काबीना और तमाम सरकारी मुलाजमीन जिनकी जिम्मेदारी मुल्क और कौम की मुईशत को बेहतर बनाना है, आसानी आम करना है, उनके लिए किया, उनके सामने रखा, अवामी मसाइल, आम शहरियों की बिपता उनके सामने रखने की कोशिश की कि आम आवाम किन हालात में जिंदगी गुजार रहे हैं। अल्लाह करे कि आपको अपनी जिम्मेदारी का एहसास हो। हम अपने आप को इस खुशगुमानी में रखना चाहते हैं कि आपको अपनी जिम्मेदारी का एहसास है, और हम ये चाहते हैं कि हम अपनी खुशगुमानी में बरहक हों, दुरुस्त हों, ठीक हों, ताकि आसानी आम हो, आसाइशें बेहतर अंदाज में आ सके और 2021 का साल तारीख साल ना हो, बल्कि उम्मीद के साथ साथ कामयाबी का साल हो, वतन अजीज के लिए, वतन अजीज की आवाम के लिए और मौजूदा सियासी निज़ाम के लिए। अस्सलाम।